अस्सलाम वालेकुम। मुफ्ती तारिक मसूद के लेटेस्ट बयानात सुनने के लिए हमारे चैनल लर्न इस्लाम को सब्सक्राइब। मुहर्रम में जो कुछ कर रहे हैं, खुदा की कसम अल्लाह ने 1.25 लाख पैगंबरों को इस काम के लिए नहीं भेजा कि जो मुहर्रम में ये करेगा वो जन्नत में जाएगा, जो ये नहीं करेगा वो कहां जाएगा? जहन्नम में जाएगा। ये जो कुछ आजकल हो रहा है, हलीम की देगें, सीना पीटना, काले कपड़े, सबीले। मैं अभी आ रहा था घर वालों को पहुंचा के, तो 1 घंटे का सफर हमने 3 से 4 घंटे में तय किया है। इधर गए तो वहां से रोड ब्लॉक, उधर गए तो वहां से रोड ब्लॉक, इधर से निकले। मैं सोच रहा था यार, ये हमारे पैगंबर की तालीमात ये हैं कि जो रास्ते में पड़ा हुआ कांटा नहीं उठाता ना, तो वो ईमान के आखिरी दर्जे पे भी नहीं है। कांटे से कितनी तकलीफ होती है, ज्यादा से ज्यादा चुभ जाएगा, निकाल के फेंक दो, और उस चुभने से गुनाह भी माफ होता है। हदीस में आता है एक कांटा भी चुभता है तो एक गुनाह माफ होता है। तो उस कांटे को जो ना ट्रैफिक को रोक रहा है, लोग उस कांटे से टाप के भी गुजर सकते हैं, उससे गली बंद नहीं हो रही उस कांटे से। वो अगर पड़ा हुआ है ना और आप उठाते नहीं हो उस कांटे को, तो पैगंबर के मुताबिक आप ईमान के आखिरी दर्जे पे भी नहीं हो। हदीस में आता है ईमान के ना 70 से ज्यादा शोबे हैं, सबसे आला शोबा तो कलमे तौहीद है, इससे बड़ी इस्लाम में कोई नेकी नहीं है। सबसे कम दर्जा क्या है? इमाततुल अज़ा अनित तरीक। रास्ते में कोई भी तकलीफ दे चीज है, कांटा पड़ा हुआ है, कोई पत्थर रखा हुआ है, उसको रास्ते से हटा देना, डालना नहीं, रास्ते से। ये बहुत अहम हदीस है, बस ये बयान करके मैं बयान खत्म करता हूं। उसको रास्ते से अगर आपने नहीं हटाया तो इसका मतलब आप ईमान के 73वें मकाम पर भी नहीं हो, बेईमान हो। सीधा सीधा तर्जुमा ये होगा हदीस, वो बेईमान है, वो इस्लाम के दावे में सच्चा नहीं है, वो झूठ बोलता है कि मैं मुस्लिम हूं। क्योंकि मुस्लिम होने के लिए कुछ तो करे ना। देखो, एक आदमी कहता है मैं हिंदू हूं, ना वो गाय का पेशाब को मुकद्दस समझता है, ना वो गाय को मुकद्दस समझता है, ना वो कभी मंदिर जाता है, ना कभी किसी पंडित से वो जो भी होता है जाके उनकी आशीर्वाद लेना कहलाता है, क्या कहते हैं, वो भी नहीं करता, ना वो होली वो जो उनकी जो होता, कुछ भी नहीं करता। तो हिंदू कहेंगे तो भाई तू किस बात का हिंदू बना हुआ है, कहेंगे ना। कुछ तो थोड़ा सा तो ऐसा कर, कोई लुक तो आए ना, थोड़ा सा हिंदू लगे तू। एक ईसाई है ना, वो ईसा को नबी मानता है, ना वो बाइबल को कभी जिंदगी में पढ़ते हुए देखा, ना कभी जिंदगी में उसको किसी ने चर्च जाते हुए देखा, और ना कभी उसको क्रिसमस मनाते हुए देखा। लोग पूछते हैं तेरा मजहब क्या है, वो कहेंगे, वो कहता है ईसाई। तो कहेंगे यार कुछ और मजाक कर ले हमारे साथ, यही कहेंगे ना। ये भी मजाक का टाइम नहीं है, यही कहेंगे ना। कभी कुछ तो ईसाई शो करने के लिए कभी तो चर्च चला जा तू, या क्रिसमस ही में शो कर दे कि मैं क्रिश्चियन हूं। तो कभी तो कुछ तो ऐसा दिखाना जिससे लगे क्या है तू। हर मजहब में कुछ ना कुछ ऐसा मजहब वाले करते हैं कि कोई पूरा फॉलो कर रहा है, कोई आधा कर रहा है, कोई 1% कर रहा होता है, तो कुछ तो होता है ना। तो पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जो हदीस है ना, उसका मफहूम क्या है कि जो जिसमें इतनी भी सेंस नहीं है, लोगों के साथ खैर ख्वाही का इतना भी जज्बा नहीं है। हम ये नहीं कह रहे कि रोजाना लोगों को खाना खिलाओ, देगे खिलाओ, वो भी इस्लाम का हुक्म है। लेकिन अगर कुछ भी नहीं कर रहा, तो आखिरी दर्जा जिससे वो कम से कम ये कह सकता है कि आई एम अ मुस्लिम, मैं क्या हूं, ये मुस्लिम हूं। तो मैं यानी इतना दिखाने के लिए ना, आखिरी मकाम ये कि कमबख्त जब तू रास्ते में जा रहा है ना और कांटा नजर आए, तुझे पता है किसी के चुभ सकता है, ये कोई पत्थर नजर आया, तुझे पता है कि यार किसी की ठोकर लग जाएगी, उसको उठा के, हम ये नहीं कह रहे कि ईदी सेंटर में जमा कराओ जाके, उसको उठा के थोड़ा क्या कर दो, साइड पे कर दो। इतना भी अगर तुम्हारे अंदर जज्बा नहीं है तो इस अपने आप को मुस्लिम कहने के तकल्लुफ की बिल्कुल जरूरत नहीं है। समझ में आ रही है बात कि नहीं आ रही? ये हदीस का सही तर्जुमा कर रहा हूं मैं, सही हदीस का सही तर्जुमा। अब आप मुझे एक बात बताओ, उस कांटे से गली बंद हो रही थी? बोलो ना। ट्रैफिक जैम हो रहा था उससे, किसी औरत का हमल जाया हो रहा था उसमें, कोई हार्ट पेशेंट अस्पताल पहुंचने से पहले मर रहा था, कुछ भी नहीं हो रहा था। और वो फेंका भी नहीं आपने, फेंका किसी और ने। हदीस में किसी और की भी गलती तलाफी कौन करेगा? आप। वो बेवकूफ है तो आप थोड़ी बेवकूफ है। अस्सलाम वालेकुम। मुफ्ती तारिक मसूद के लेटेस्ट बयानात सुनने के लिए हमारे चैनल लर्न इस्लाम को सब्सक्राइब। उस कांटे को अगर आपने रास्ते से नहीं हटाया, उस पत्थर को साइड पे नहीं किया, तो हदीस के मुताबिक आप क्या हैं?
صحیح صحیح ترجمہ یہ ہو کہ بے ایمان ہے آپ. مجھے بتاؤ جو کانٹا پھینک رہا ہو راستے میں وہ کیا ہوگا؟ جو ہٹا نہیں رہا. ایک وہ ہے جو ہٹائے بغیر گزر جاتا ہے, لیکن دوسرا وہ ہے جو راستے میں کانٹا کیا کر رہا ہے؟ پھینک رہا ہے. جو باقاعدہ کیلے کا چھلکا راستے میں پھینکتا ہوا جا رہا ہے, یا جو راستے میں پتھر لا کے رکھ دیتا ہے, وہ ایمان والا ہو سکتا ہے؟ بولو نا بھائی. یہ تو اس سے بھی زیادہ بدبخت ہے کہ جو کانٹا پراپر طریقے سے پھینک رہا ہے باقاعدہ. نبی تو جو نہ ہٹائے اس کو مومن نہیں کہہ رہے, جو پھینکے وہ کہاں سے مومن ہو گیا؟ اور آپ بتاؤ جو وہ کام کرے, حالانکہ اگر کوئی کانٹا پھینک کے چلا جاتا ہے اس سے بھی ٹریفک جیم نہیں ہوتا, ایک گلی بھی بند نہیں ہوتی. گلی میں بھی محلے میں لوگ زیادہ زیادہ کانٹا پھلانگ کے چلے جائیں گے, کوئی بڑا نقصان نہیں ہو رہا. بہت بڑا نقصان یہ ہوگا کہ وہ لگ جائے گا کسی کے, یہی ہوگا, اس سے زیادہ کچھ نہیں ہوگا. تو نکال کے پھینک دے گا باہر, یہی ہوگا نا. لیکن آپ مجھے بتاؤ ایسی ایکٹیویٹیز, ربیع الاول ہو یا محرم ہو یا سفر ہو یا کوئی بھی ہو, میرا مقصد کسی مکتبہ فکر پہ طنز کرنا نہیں ہے, میرا مقصد اسلام بتانا ہے. وہ میں کروں تو بھی غلط ہے, وہ شیعہ کریں تو بھی غلط, وہ بریلوی کریں تو بھی غلط, وہ اہل حدیث کریں تو بھی غلط, وہ دیوبندی کرے تو بھی غلط, وہ کوئی بھی کرے تو بھی غلط ہے. وہ کیا ہے؟ ایسا کام کرنا جس سے راستے کیا ہو جائیں؟ بند ہو جائیں, جس سے آپ کے پورے ملک کا نظام کیا ہو جائے؟ معطل. تو کیا یہ پیغمبر کی تعلیمات ہو سکتی ہیں؟ یہ ربیع الاول میں بھی غلط ہے. آپ جا رہے ہوتے ہیں, اچانک یہاں سے راستہ بند, پولیس والے کہہ رہے ہیں ادھر سے جاؤ, ادھر سے گئے وہاں سے راستہ بند, ادھر سے جاؤ. 1 گھنٹے کا سفر 2-2, 3-3 گھنٹے میں, اور بعض دفعہ تو پہنچتے ہی نہیں ہے لوگ, کیونکہ راستے تو محدود ہیں نا. تو یہ جو ہم گلیاں بند کروا رہے ہیں, پوری روڈیں جام کروا رہے ہیں, یا تو آپ کہہ سکتے ہیں کوئی بڑا مطالبہ ہو نا آپ کے پیش نظر, تو بڑی مصیبت سے بچنے کے لیے اسلام کہتا ہے چھوٹی مصیبت کو برداشت کیا جائے. آپ نے ملک میں انقلاب لے کر آنا ہے, جی آپ حکومت کے خلاف کوئی دھرنا دے رہے ہیں, بہت بڑا دھرنا, اور آپ کا خیال ہے کہ یہ حکومت باقی رہی تو ملک کا بیڑا غرق ہو جائے گا. یہ بڑے مفاد کے پیش نظر چھوٹا مفاد کیا جا رہا ہے؟ بولو برداشت. جیسے گلی میں کنسٹرکشن کا کام ہو رہا ہے, روڈ ڈل رہی ہے, اس میں آپ پورا کنٹینر لا کے کھڑا کر دیا, اب متبادل راستہ دے دیا, کیونکہ بھائی روڈ بن رہا ہے نا. تو یہ بڑے مفاد کے پیش نظر آپ گلی بند کر رہے ہیں. تو اسلام کا اصول ہے بڑے فائدے کے پیش نظر چھوٹا نقصان برداشت کیا جاتا ہے. تو سیاسی سطح پہ کوئی سمجھتا, اول تو سیاسی دھرنے بھی صرف اپنے کرسیوں کے لیے ہوتے ہیں, لیکن اگر کسی ملک میں خیال ہے بھائی یہ گورنمنٹ کا گرانا ضروری ہے, اس کے لیے بڑا دھرنا دینا ضروری ہے, وہاں ہم اس کو اپریشیٹ کریں گے, یار یہ بہت بڑے مفاد کے لیے چھوٹا نقصان برداشت کیا جا رہا ہے. ربیع الاول یا محرم یا دوسرے مہینوں میں جو مذہبی رسومات ہونی, اس میں کون سا بڑا مفاد ہے ہمارے سامنے؟ اس میں ہم کیا دے رہے ہیں انسانیت کو؟ کیا حضرت حسین کی یہ تعلیمات ہیں؟ کیا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی یہ تعلیمات ہیں جو ہم ربیع الاول میں کر رہے ہوتے ہیں, جو محرم میں کر رہے ہوتے ہیں؟ کیا صحابہ کرام کی یہ تعلیمات ہیں؟ وہاں تو اس کا خیال کیا جا رہا ہے کہ تہجد کے وقت نبی صلی اللہ علیہ وسلم اٹھتے ہیں, اس کا خیال کرتے ہیں آپ کی کسی زوجہ کی آنکھ نہ کھلے. آپ جب گھر میں داخل ہوتے رات کے وقت سلام اتنی آہستہ آواز سے کرتے کہ کوئی جاگ رہا ہے تو جواب دے دے, سو رہا ہے تو اس کی آنکھ نہ کھلے. اور یہاں آپ دیکھیں ادھر روڈ بلاک, ادھر روڈ, اور یہ سب چیزیں مذہب کے نام پہ ہو رہی ہیں. چائنا میں یہی ہوا, چائنا میں مذہبی آزادی دی گئی, مسلمانوں نے ناجائز فائدہ اٹھایا, دھرنے جلوس, یہ چائنا نے پابندی لگا دی. کیا لگ گئی وہ پابندی؟ تو اسلام تو میرے بھائی اتنا خیال کر رہا ہے کہ کسی کے کانٹا اگر چبھ گیا نا تو اللہ آپ کے ایمان کو ایمان قرار نہیں دیتا. آپ کی مسٹیک ہے, حالانکہ پھینکا نہیں, آپ نے اٹھایا کیوں نہیں؟ السلام علیکم. مفتی طارق مسعود کے لیٹسٹ بیانات سننے کے لیے ہمارے چینل لرن اسلام کو سبسکرائب